अंकल जी ने फरमाइश किया कि शाने अहले भी बयान करें। अब आपकी तवज्जो है मेरे बुजुर्गो, अगर आप ऐसे ही रहे तो मैं घर जाकर पढ़ लूंगा। मैंने शान बयान करनी है अहले बैत की। कौन अहले बैत? बिलखसूस हुसैन। सुभान अल्लाह। कराबत दारों में सबसे करीबी जिन्हें हजूर ने फरमाया हसन मिन्नी व अना मिनल हसन, हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन, अली मिन्नी व अना मिनल अली, और हसन पाक के लिए, हुसैन पाक के लिए, इनके अब्बा के लिए और इनकी अम्मा के लिए फरमाया फान ज़ैद इब्न अरकम قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم دعا رسول الله فاطمة فحسن وحسين وعلي ثم قال انا سلم لمن سلمتم فحرب لمن حاربتم। فرمایا تم چاروں سن لو जिससे तुम राजी हो मैं नाराज कोई नहीं, जिससे तुम नाराज हो मैं राजी कोई नहीं। सुभान अल्लाह, क्या हुआ? सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मेरे बुजुर्ग को मेरी बात की समझ आ रही है? अच्छा, ये जो बंदे बोल नहीं रहे हैं तो सिर्फ दुआ लेने आया, मैं सबसे पहले उनको दुआ दे देता हूँ, हाथ उठाओ, फिर देखते हैं कि ये बोलते हैं या नहीं बोलते। सुभान अल्लाह। ऐ अल्लाह, तूने हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को कुर्बानी के वक्त महफूज रखा। ऐ अल्लाह, तूने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को सूली पर महफूज रखा। ऐ अल्लाह, तूने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को फिरौन के हमले से महफूज रखा। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग में महफूज रखा। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग में महफूज रखा। जनाबे यूनस अलैहिस्सलाम को मछली के पेट में महफूज रखा। ऐ अल्लाह, तूने हजरत नूह अलैहिस्सलाम को फिरौन, हजरत नूह अलैहिस्सलाम को तूफान से कश्ती में महफूज रखा। मौला, जो अब हुसैन करीमैन का नाम जोर से ले तो उसकी तमाम मुश्किलात आसान फरमा। आमीन आमीन आमीन। अच्छा, अब दब के नारा लगाओ, अखदी ठंडक दिल दा चैन या हुसैन, या हुसैन, अखदी ठंडक दिल दा चैन या हुसैन, अखदी ठंडक दिल दा चैन या हुसैन, अखदी ठंडक दिल दा चैन या हुसैन। मेरे बुजुर्गो, अगर आप ने से ना अगर कोई किसी का मुरीद बैठा है और वो बोलता नहीं है ते वो बख्त अपने नु पिटे। आए, मैं सही कह रहे हैं? एक कईयां दी आदत हुंदी है जदों तिकर पीर दा नाम ना लवो ते हिलदे नहीं, पीर दा नाम ना लवो ते कपदे नहीं। अल्लाह अल्लाह। मुझे बताओ क्या है जहां से सारे जहां के पीर सरे को उठाकर शहर रखते हैं, उस सरे पर कदम रखने वाले का नाम हुसैन है। सुभान अल्लाह, वाह वाह वाह, क्या बात, बेशक। एक जगह पर ना मैं बयान कर रहा था, एक जगह पे ना मैं बयान कर रहा था, एक बंदा बैठा, मैं साईं पाकां दी शान बयान की थी, एक बंदा बैठा सी, ओ ना बोलिया। फिर मैं क्या, अच्छा हुण ना मैं तुहानू अल्लाह दे वलियां दी शान सुनाउण लगा, तैं चुकिया 500 रुपए दा नोट मैनू दिता। मैं पुछिया चाचा ए की? दे हुण ए जो तुसी पीरां दी शान बयान करन लगे हो, मैं क्या, जा ओ चाचा, ओ तेरी माती मारी गई है। चाचा तू चरखा पुआई पुठा ले आई, चाचा कोई चाच सिख चाच, ओ चाच सिख सिख चाच कोई यार मनावण दा, तंद सिद्धी चरखे पावण दा, चाच सिख चाच। चाच ये है कि दाता साहब जिसकी नस्ल में से है उस नस्ल के बड़े का नाम हुसैन है। चाच ये है कि कलंदर लाल शहबाज जिनके बच्चों का बच्चा है उनके बच्चों के दादे का नाम हुसैन है। चाच ये है कि अजमेर शरीफ वाले ख्वाजा जिस तस्बीह की लड़ी है उस लड़ी का नाम हुसैन है। और मेरे पीरो तरीकत मेरी जान
تکبیر نعرہ رسالت سبحان اللہ بے شک جن کے دودھ کی برکت سے بے شک جن کے دودھ کی برکت سے وہ سے پاک ہے نا وہ سیدہ سارا ہے میرے بزرگ میں آپ سے ایک بات ہاتھ جوڑ کر ریکویسٹ کرتا ہوں کہ کبھی بھی صحابہ پاک کی گستاخی نہ کرنا نہ ہی کبھی اہل بیت کی طرف سے پھرنا جس کی باتوں سے تمہیں بو آنے لگے نا گستاخی کی وہ مجموع چھوڑ کر چلے جانا بے ادب تے بے مراد با ادب تے با مراد حسین پاک تو وہ ہیں جن کے لیے میرے آقا فرماتے ہیں حضور فرماتے ہیں فمن احبہما فقد احبنی فمن ابغضہما فقد ابغضنی فمن عزاہما فمن فقد عزانی فرمایا ان سے محبت مجھ سے محبت ان کا قرب میرا قرب ان سے پیار مجھ سے پیار ان سے بغض مجھ سے بغض فرمایا قسم ہے اس رب کی جس کے قبضے میں مجھ محمد کی جان ہے جو قیامت تک ان سے اور ان کی نسلوں سے محبت کرے گا فرمایا آنا زامن اللہ قیامت کا دن جانے وہ شخص جانے اور میں محمد جانے بولو جنو میری گل کی سمجھ آ رہی میرے عمر کی محبت دیکھو اہل بیت سے مدین کا علاقہ ہے مدین فتح ہو چکا ہے مدین فتح ہو چکا ہے حضرت فاروق اعظم کے سامنے مال غنیمت پڑا ہے اور آپ کے سامنے آپ کا بیٹا کھڑا ہے آپ نے نوٹوں میں سے 500 درہم اٹھائے اٹھا کے اپنے بیٹے کو دے دیے بیٹا بولا واہ بابا آپ نے تو کمال ہی کر دیا بابا آپ نے تو کمال ہی کر دیا آپ سائڈ پہ ہوئے پیچھے دیکھا کہ حضرت علی کے ساتھ حضرت علی کے شہزادے حضرت حسین پاک آپ تشریف لا رہے تھے فاروق اعظم اٹھ کر کھڑے ہوئے آپ کے پاس جو کچھ بھی تھا حسین پاک کے سامنے رکھ کر کہا آقا آقا یہ آپ کا حصہ نہیں ہے یہ تو نظرانہ ہے یہ نظرانہ ہے فاروق اعظم کے بیٹے نے دیکھا جب گنا نا تو وہ 1000 درہم تھے تو فاروق اعظم کا بیٹا کہنے لگا بابا بابا ہاتھ نہیں آ گئی یہ چھوٹے سے بچے جو مدینہ کی گلیوں میں ابھی کھیلا کرتے ہیں انہیں 1000 اور جب سے میں لڑ لڑ کے بوڑھا ہو گیا ہوں مجھے 500 دو نمبری ہوتی تو فیصلہ گھر جا کر ہوتا دو نمبری ہوتی تو بات کان میں ہوتی تو آپ نے فاروق اعظم نے آواز دی سارے صحابہ آپ نے صحابہ کرام کو بلایا صحابہ پلٹ کر جی آپ فرماتے ہیں بیٹا دوبارہ بول تو کیا بول رہا تھا بیٹا کہتا ہے کہ میں بابا سے کہہ رہا تھا کہ یہ چھوٹے سے بچے جو مدینے کی گلیوں میں ابھی کھیلا کرتے ہیں انہیں 1000 اور مجھے 500 جب سے میں لڑ لڑ کے بوڑھا ہو گیا ہوں مجھے 500 انہیں 1000 تو آگے فاروق اعظم پتہ ہے کیا فرماتے ہیں آپ فرماتے ہیں کاکا اے تیرا ابا ہے دے ابے مر گئے اگلا جملہ وزنی ہے آپ کی یہ خاموشی مجھے پڑھنے نہیں دے رہی فرماتے ہیں کاکا تیرا ابا او دے ابے ورگے نہیں او تیری اما او دے اما ورگی ہے عرض کی تے بابا نہیں او تیری کوئی خالہ او دے خالہ ورگی ہے نہیں او تیرا نانا او دے نانے ورگے نہیں فرمایا خاندان نہیں رلتا حساب اکو جیا کیویں ہو جائے گا سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت ساری عمر دی عمر عبادتاں دا بنے ایک اشتام ہا ساڈا یو لفظ حسین تو لکھوا کے عمر غلام حسن میں یہ شعر پورا پڑھنا چاہتا ہوں توجہ جب فاروق اعظم کے بیٹے عبداللہ حسین پاک کے ساتھ کھیل رہے تھے نا تو کھیلتے کھیلتے میرا حسین فرماتا ہے تم بھی باتیں کرتے ہو تمہارا ابا تو ہمارا غلام ہے
और ये बात सुनी फारूक आजम के बेटे अब्दुल्ला ने, दौड़े बाबा की तरफ, बाबा अमीरुल मोमिनीन आप, मुराद रसूल आप। हुसैन ने क्यों फरमाया कि तुम मेरे गुलाम के बेटे हो? तो आगे हजरत उमर पता क्या फरमाते हैं? आप फरमाते हैं उनकी नान की निस्बत एक पासे, ओए उनकी नान की निस्बत एक पासे, जेड़ा खास मकाम हसाडा, एवी गाल एजाज तू घट कहनी उंदे मुंह विच ना हसाडा, सारी उमर की उमर इबादतां दा बने एक इश्ताम हसाडा, यो लफ्ज हुसैन तू लिखवा आगे उमर गुलाम हसाडा। मैं ये पूरा पढ़ना चाहता हूं शेर, तवज्जो। कुरान हारे इरादे गिन के रेजे रेजे ते उतरिया है, एक गाल उम्मत भुलेदी पे आई, दोबारा नेजे ते उतरिया है, दोबारा नेजे ते उतरिया है, ऐ उदी नान की निस्बत है एक पासे, जेड़ा खास मकाम हसाडा, ऐ वी गाल एजाज तू घट कह नी उदे मुंह विच ना हसाडा, सारी उम्र दी उम्र इबादतां दा बने एक इश्ता महासादा, यो लफ्ज हुसैन तू लिखवा के उमर गुलाम महासादा। और निमास वो है, निमास वो है, निमाज हुआ है, नबी अक्सर अंबिया को झुका के पढ़ी, निमाज नबी अक्सर अंबिया को झुका के पढ़ी, निमाज हुआ है, निमाज हुआ है, अली दीकर का दिया सूरज बना के पढ़ी, निमाज हुआ है, हुसैन सजदे एक सर तन को कटा के पढ़ी, सुभान रब्बी अल आला, नजर तवज्जो, सुभान रब्बी अल आला, सजदे एक हुसैन कुश्ती रगन को पढ़ाई रखिया, खुदा इंजे तनई उस नू नबी दी कंड ते चढ़ाई रखे, सुभान अल्लाह, खुदा इंजे तनई उस नू नबी दी कंड ते चढ़ाई रखया। और कुरान को वो है, मुल्ला मस्जिद के मिंबर ते रोज खड़ के पढ़ते, कोई हुजरे च वार के पढ़ते, कोई जलसे च निकल के पढ़ते, कोई तरावी च, कोई फर फर, कोई आल आल के पढ़ते, कुरान वो है हुसैन ने से ते चढ़ के पढ़ते, कुरान पढ़ के दिखाई रखिया, कुरान पढ़ के दिखाई रखिया, कुरान पढ़ के दिखाई रखिया, खुदा इंजे तने उसनो नबी दी कंड ते चढ़ाया। मेरे बुजुर्ग बाबे आदम बताया कुंभा, बाबे आदम बताया कुंभा, हुसैन दे के दिखाया कुंभा, मूसा नील एच बचाया कुंभा, हुसैन करबल के आया कुंभा, नूह कश्ती बिठाया कुंभा, हुसैन पैदल तुड़ाया कुंभा, खलील अखी ते पट्टी बधी, हुसैन दे के तुहाया कुंभा, अक दे ठंडक दिल दा चैन, खलील अखी ते पट्टी बधी, हुसैन दे के तुहाया कुंभा। करबला दे मैदान अंदर हुसैन रुतबे बिठा दिते, रब दी मर्जी ते राजी कीते, असूम बचड़े तोहा दिते, हिन जितने ओके वफा दे पैंडे हुसैन करके दिखा दिते, जग ते काजिम शबीर वांगू कोई थे बखावे तमाय मले सा, हुसैन वांगू कोई शहीद थी के जी बखावे तमाय मले सा, शान अली दे पुत्रां दी कितनी दसा, जिको नाने दे मूठे चढ़ाया गया, बस मुहब्बत दी देखो बरीकी जरा, कितना सजदे को लंबा बताया गया, कितना सजदे को लंबा बताया गया, और कितना सोना और ईदी दा चौड़ा हसी जरा अरशे बरी तो मंगाया गया, इन्हां बच्चियां दी शाना दे सदके वजा जिन्हें को जन्नत दा वारिस बनाया गया, ਉਤੇ ਮੁਨਕਰ ਦਾ ਕੋਈ ਨਾ ਸਹਾਰਾ ਹੋਸੀ ਥਾਵੇਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਹਜ਼ਾਰ ਸਫਾਈਆਂ ਦੇ ਸਨ, ਜੰਤੀ ਟਿਕਟਾਂ ਤੇ ਕਾਜ਼ਮ ਮੋਹਰਾਂ ਅਲੀ ਤੇ ਹੱਥੋਂ ਲਵਾਈਆਂ, ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਕਿਹੜਾ ਰੁਤਬਾ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦਾ, ਉਹਦਾ ਮੁਨਕਰ ਕਿਆ ਜਾਣੇ, ਜਾਂ ਕੋਈ ਆਸ਼ਕ ਦਸਾ ਸਕਦਾ ਜਾਂ ਉਸ ਦਰਦਾ ਕਥਾ ਜਾਣੇ, ਉਹ ਮੈਂ ਕਿਆ ਦੱਸਾਂ, ਮੈਂ ਕਿਆ ਦੱਸਾਂ, ਮੈਂ ਕਿਆ ਦੱਸਾਂ ਵਫਾਵਾਂ ਕੋ, ਉਹ ਵਫਾ ਦੀ ਇੰਤਹਾ ਜਾਣੇ ਜਾਂ ਉਹ ਕਾਜ਼ਮ ਦਸਾ ਸਕਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸੂਰਜ ਬੁਲਾ ਜਾਣੇ, ਉਸ ਕਰਬਲ ਦੀ ਧਰਤੀ ਜੇ ਨਮਾਜ਼ੀ ਨੂੰ ਸਲਾਮੀ ਆਖਾਂ, ਜੇ ਲਜਪਾਲੀ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਗਾਜ਼ੀ ਨੂੰ ਸਲਾਮੀ।
मुबारक मुबारक होगी तेनू शबीए मुहम्मद बनाया गया सोना चेहरा मुबारक मुबारक होगी तेनू शबीए मुहम्मद बनाया गया हथा छोटे जामे कोसर गए जो बर्छी नू नपके हिलाया गया करबल जे धूड़ मसीती थी जिथा बारिश होंदी तीरां दी उन्हां तीरां एच नीत की थी जिन्हें मोमिन हुसैन दे गीत गावे गाइयो जे वज के गीत की थी जिन्हें अली दे पुत्रा पाली है पाल इयो जे परीत की थी और जंग छिड़ पई जो अजमाइशां दी सिर सांग ते आशिक थर गए सिर और मैंने कीवे पाक नबी दी शाना दा कम जरत मुकाबला कर वे सिर जेड़े हैं गुस्ताख मोहम्मद दे बाद नमाज़ इशा उठी अड्डा मिस्त्री।